वेलकम टू वी बॉट्स करंट अफेयर स्पेशल। मैं हूं आहद अहमद और जैसे कि आपको मालूम है पाकिस्तान में ज़िमनी इंतखाबात का चर्चा हो रहा था पिछले कई दिनों से और कल इलेक्शंस हो गए और उसका रिजल्ट्स भी अनाउंस हो गए हैं। कहा यह जा रहा था कि नून लीग क्लीन स्वीप करेगी पंजाब में और केपीके में भी, और वही हुआ। नून लीग ने 7 में से 6 सीटें जीत ली हैं, जिसमें सूबाई सीट्स भी शामिल हैं और नेशनल असम्बली की सीट्स भी शामिल हैं। लेकिन अब बात करते हैं कुछ सियासी तजियाकार इस इलेक्शंस के ऊपर क्वेश्चन मार्क्स लगा रहे हैं। वैसे तो हमारे बहुत सारे सहाफ़ी दोस्त हैं जो कल इलेक्शंस की कवरेज के ऊपर गए हुए थे और उनको वहाँ पे बहुत सारे मसाइल फेस करने पड़े। ना उनको अंदर जाने दिया गया, कि उनके पास इलेक्शन कमीशन की तरफ से परमिशन कार्ड होता है जो आप अपना आईडी के तौर पे पेश करते हैं इलेक्शन वाले दिन पे, वो लेके भी जाते रहे लेकिन उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई। धक्के मारे हैं। अच्छा, उनको ये बताया कि भाई इलेक्शन कमीशन ने लॉ किया है, एग्निशन कार्ड है, यहाँ पे जितने पुलिस के काम तो उनका जी मीडिया अंदर अलाउ ही नहीं है। हमारे दोस्त उमर दराज साहब हैं, रिपोर्टर हैं, लाहौर के ब्यूरो चीफ भी हैं। उनके साथ ये वाक़या पेश आया तो उन्होंने बताया कि ये उनको अंदर भी नहीं जाने दिया गया। वैसे तो यूजुअली मीडिया अंदर जाके देखता है कि अंदर क्या सूरत हाल है, किस तरह से वोटिंग पैटर्न चल रहा है, किस तरह से वोट कास्ट हो रहे हैं। तो ये वाहिद इलेक्शन है जिसमें मीडिया को अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी। ये जो इलेक्शन हुआ है, इस इलेक्शन में लोएस्ट टर्न आउट रहा है कि लाहौर की हिस्ट्री में एक ऐसा इलेक्शन था कि इसमें 20% सिर्फ टर्न आउट रहा है और कुछ जगह पे तो 3% टर्न आउट रहा है। और इसके साथ साथ ये बात भी हो रही है कि इस इलेक्शन में मरूसी सियासत नजर आई है। या तो वजीरों के कुछ भाई थे या उनके अपने रिश्तेदार थे, उनको इस इलेक्शन में टिकट दिया गया और रिजल्ट्स आपके सामने हैं कि वो रिजल्ट्स नून लीग ने क्लीन स्वीप किया है। अब इसके ऊपर माजिद निज़ामी साहब ने एक ट्वीट किया है, उस पर उन्होंने कहा है मरूसियत ही मेरिट है। ज़िमनी इलेक्शन में वफाकी मशीर राना सनाउल्लाह के दामाद राना अहमद शहरियार, वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी के भाई बिलाल बदर, साबिक वजीर मनाजिर रांझा के बेटे सुल्तान रांझा, साबिक MPA कर्नल नसीम न्याजी के भतीजे अली हैदर न्याजी, साबिक वजीर अख्तर नवाज खान के बेटे बाबर नवाज, साबिक वजीर राजा रियाज के बेटे दानियाल चौधरी, तुफैल जट और उनके भाई हनीफ जट नून लीग के मेंबर असम्बली मुंतखब हो गए हैं। वफाकी वजीर अता तारड़ के भाई बिलाल तारड़ पहले ही बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं। ये सूरत हाल है इलेक्शंस की कि इसमें सबके या तो कोई कजन्स थे या भाई थे या कोई दामाद थे, तो वो इलेक्शन तो जीत गए हैं, उनको मुबारकबाद हो। लेकिन इस हवाले से जो अपोजिशन, जो ख़ास तौर पे PTI तो वैसे ही इस इलेक्शन का बॉयकॉट करके बैठी हुई थी, उसके ऊपर फवाद चौधरी साहब ने भी एक ट्वीट किया है, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो भी आपको बताते हैं। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि कहरे तन्हाई से इमरान खान का जादू सर चढ़कर बोला है, एक आवाज़ पर पाकिस्तान का वोटर घर से नहीं निकला और इन हलकों में घरों में कैद रहकर कैदी नंबर 804 के साथ इज़हार यकजहती किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पंजाब में 20% से भी कम टर्नआउट रहा। इसके बाद इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के नताइज स्क्रैप कर देने चाहिए। इसी पर ज़रताज गुल साहिबा ने भी कहा है, वो कहती हैं माय लॉर्ड ये तो सरासर नाइंसाफ़ी है। NA 185 ज़िमनी इलेक्शन मेरी सीट पर टर्न आउट तो सिर्फ 3% रहा है, लेकिन फिर भी आपने PMLN के सरदार को जितवा दिया, मगर ये तो गलत है। असल में तो ऐसा होना चाहिए था कि पीपल्स पार्टी और PMLN के दोनों सरदारों का इकट्ठे जीत का नोटिफिकेशन जारी करते ताकि दोनों इकट्ठे मिलकर जश्न मनाते। वो मजीद कहती हैं कि दोनों हैं तो एक सिक्के के दो रुख। जिस तरह कश्मीर में पीपल्स पार्टी और PMLN ने मिलकर एक दूसरे की हुकूमत को गिराया और अब एक बार फिर मिलकर दोबारा हुकूमत बनाई और अब दोनों राज कर रहे हैं। बहरहाल माय लॉर्ड, आपकी मर्जी, आपका इलेक्शन, आपका रिजल्ट, कौन सा आवाम ने वोट डाला है। ज़रताज गुल, तो वैसे हम रिजल्ट्स के ऊपर बात करते हैं कि रिजल्ट्स में क्या सूरत हाल रही है। वैसे तो आपको पता है नून लीग ने इस इलेक्शन में मैदान मान लिया है, मेजॉरिटी सीट्स उनके पास आई हैं, 7 में से 6 सीट्स उन्होंने जीती हैं। इसमें पीपल्स पार्टी ने भी एक सीट अपनी निकालने में वो कामयाब हुई है। NA 18 में जहाँ पे उमर अयूब साहब ने अपनी सीट खाली की थी जब उनको 9 मई के केसेस में उनको अरेस्ट किया गया था और उनकी सीट खाली हो गई थी, तो उसके ऊपर ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं, तो जिसमें नून लीग ने टॉप किया, मतलब लोग नंबर 1 पे रही है और उमर अयूब साहब के बेटे जो थे वो दूसरे नंबर पर रहे हैं। इसमें टर्न आउट ये रहा है कि जी नून लीग के जो उम्मीदवार थे उन्होंने लिए वोट 1,63,996, जबकि उमर अयूब के बेटे शहरियार उमर अयूब ने 1,20,222 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे हैं वो। अब हम बात करते हैं लाहौर के इलेक्शन की। NA 129 में मुस्लिम लीग नून के हाफिज मियाँ मोहम्मद नुमान सबसे आगे रहे, उन्होंने 63,441 वोट हासिल किए, जबकि PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार अरसलान अहमद ने 29,099 वोट हासिल किए और वो दूसरे नंबर पर रहे। फिर NA 128 की ये नशिस्त PTI के मियाँ अजहर की वफात पर खाली हुई थी। NA 185 डेरा गाजी खान में नून लीग के महमूद कादिर खान ने 82,000 वोट हासिल किए, जबकि पीपल्स पार्टी के दोस्त मोहम्मद खोसा 49,262 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। ये नशिस्त PTI की ज़रताज गुल साहिबा की नाअहली पर खाली हुई थी। फिर NA 143 साहिवाल में
غیر حتمی جو نتائج آئے ہیں اس کے مطابق نون لیگ کے محمد طفیل جٹ 1,36,223 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے. آزاد امیدوار زرار اکبر چودھری صرف 13,000 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے. حلقہ این 143 کی یہ نشست پی ٹی آئی کے حسن نواز کی نااہلی پر خالی ہوئی تھی. ویسے تو یہ سائیوال کی جو سیٹ تھی, اس سیٹ میں عام انتخابات میں مسلم لیگ نون کے امیدوار نے 83,000 ووٹ حاصل کیے تھے, جبکہ آزاد امیدوار نے حسن نواز صاحب جنہوں نے 1,47,000 ووٹ حاصل کیے تھے. تو حسن نواز صاحب پی ٹی آئی کی طرف سے نااہل ہو گئے تھے اور ان کی وجہ سے یہ سیٹ خالی ہوئی تھی, تو اس پر دوبارہ الیکشن ہوا جس پر نون لیگ نے دوبارہ کامیابی حاصل کر لی ہے. این 104 فیصل آباد کی نشست پر نون لیگ کے دانیال احمد 52,791 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے, جبکہ آزاد امیدوار رانا عدنان جاوید 19,262 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے. یہ جو فیصل آباد کا الیکشن تھا, اس میں طلال چودھری صاحب کے بھائی جو کہ بلال چودھری صاحب جو ہیں وہ الیکشن پہ کھڑے تھے اور وہ کامیاب ہو گئے. لیکن ابھی ان کا نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن نے روکا ہوا ہے, کیونکہ وہاں پہ ان کی کل الیکشن میں بڑی بدمزگی ہوئی ہے, تو الیکشن کمیشن نے ان کو نااہل نہیں کیا, لیکن ابھی ان کو کہا ہے کہ آپ کا نوٹیفیکیشن روک دیا گیا. اب جو سب سے بڑا اپسیٹ ہوا ہے وہ میاں والی کی سیٹ میں ہوا ہے. اس میں نون لیگ کے جو تھے علی حیدر نور خان نیازی 67,000 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں, جبکہ آزاد امیدوار محمد ایاز خان نیازی 3,310 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا اپسیٹ ہوا ہے کہ میاں والی کی سیٹ, آپ کو پتہ ہے کہ یہ خان کا حلقہ ہے عمران خان صاحب کا, اور ان کے گھر سے یہ سیٹ نون لیگ نے لے لی ہے دوبارہ. تو یہ تھا الیکشن کا رزلٹس, جس پہ سیاسی تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ الیکشن تھا جس میں لوئسٹ ٹرن آؤٹ دیکھنے کو ملا, اور نہ ہی میڈیا کو کوریج کرنے کو الاؤ کیا گیا. 2 کے الیکشن کمیشن نے ان کو میڈیا کارڈز الاؤ کیے ہوئے تھے, لیکن موسٹلی میڈیا کو باہر رکھا گیا اور کچھ نہیں پتا کہ اندر کیا ہوتا رہا. تو اس کو ہم ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہیں کہہ سکتے. خیر ضمنی الیکشنز ہوتے ویسے یوزلی اس ملک میں ایسے ہی ہیں. اس پر نواز شریف صاحب نے بھی اپنے کارکنوں کو مبارکباد دی ہے. انہوں نے ٹویٹر پر ایک بیان دیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ضمنی انتخابات میں کامیاب ہونے والے مسلم لیگ نون کے امیدواروں اور کارکنان کو دلی مبارکباد. وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی محنت اور بے لوث خدمت ملک کو صحیح راہ پر واپس لا رہی ہے. پاکستانی عوام نے تشدد, انتشار اور تخریبی سیاست کو مسترد کر کے خوشحالی کی سیاست کا راستہ چنا ہے. اس پہ مریم نواز صاحبہ نے بھی ایک کمنٹ کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اب کہاں گئی عمران خان کی مقبولیت اور کہاں گئے جنرل فیض جو ان کو الیکشنز میں جتاتے تھے. انہوں نے مزید کہا ہے کہ آپ کو بتاتا ہوں, ان کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون نے بیانیے پر نہیں کارکردگی پر ضمنی الیکشن جیتا ہے. آج نہ فیض حمید ہے اور نہ ہی وہ ججز جو پی ٹی آئی کو جتواتے تھے. ضمنی الیکشن میں کامیابی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں, اور مسلم لیگ نون 2024 کے الیکشن میں ہاری ہوئی اپنی نشستیں دوبارہ جیتنی ہیں. عوام نے مسلم لیگ نون کی کارکردگی پر اعتماد کر کے ووٹ دیا ہے. سب کو پتا ہے کہ دھاندلی کب اور کس نے کیسے کی, لیکن مسلم لیگ نون اپنے موقف پر قائم رہی. لوگ اب بیانیوں سے تنگ آ گئے ہیں. بیانیوں سے ملک ترقی نہیں کرتے, کارکردگی سے بہتر کوئی بیانیہ ہو نہیں سکتا. فیض حمید کی پوری طاقت پی ٹی آئی کے ساتھ تھی. بائیکاٹ تب ہوتا ہے جب آپ کو ہار کا یقین ہو. واحد الیکشن تھا جس کا پتہ بھی نہیں لگا کہ الیکشن ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, کہ ورنہ گہما گہمی ہوتی ہے الیکشنز کی. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس ملک میں یہ جو بائی الیکشن ہوئے ہیں, کیا یہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوئے ہیں؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.